नेल्सन मंडेला 2004 में रिटायरमेंट के बाद अलील हो गए। प्रोस्टेट कैंसर से लेकर दिल के अमराज तक बेशुमार आर्ज़ों ने उन्हें घेर लिया। हुकूमत ने उनके घर को अस्पताल और दर्जनों डॉक्टर्स को उनका मुआलिज बना दिया। डॉक्टरों की इस टीम में एक नौजवान कार्डियोलॉजिस्ट भी था। उसका नाम डॉक्टर काशिफ मुस्तफ़ा है। रावलपिंडी से ताल्लुक था। लंदन में तालीम हासिल की और आखिर में साउथ अफ्रीका पहुंच गया। दिल की सर्जरी शुरू की और अल्लाह ताला ने इसे शिफा की नेमत से नवाज दिया। डॉक्टर काशिफ दायमी सयाह हैं, आधी से जायद दुनिया देख चुके हैं और बाकी देखना चाहते हैं। मैंने 7 साल कब्ल उनकी किताब दीवार गिरिया के आसपास पढ़ी, उनका नंबर तलाश किया और यूं उनके साथ राबता पैदा हो गया। दीवार गिरिया के आसपास फलस्तीन और इसराइल का सफरनामा है और ये कमाल किताब है। बहरहाल किस्सा मुख्तसर, मुझे काशिफ मुस्तफ़ा के साथ सफ़र करने का मौका भी मिला और 5-7 मरतबा मुलाकात का इत्तेफाक भी हुआ। मैंने उन्हें हर बार नफीस, शाइस्ता, पढ़ा लिखा और मुतजस्सिस पाया और हर मुलाकात के बाद उनका मजीद गिरविदा हो गया। ये साउथ अफ्रीका के शहर जोहान्सबर्ग में रहते हैं। मैंने इनकी दावत पर कई मरतबा साउथ अफ्रीका आने का फैसला किया, लेकिन हर बार इरादा किसी न किसी वजह से टूट जाता था। साल भर से वीज़ा भी लगवा रखा था, लेकिन अपने अपने मकाम पर कभी तुम नहीं और कभी हम नहीं। बहरहाल अगस्त के आखिर में डॉक्टर साहिब से राब्ता हुआ और मैं 8 सितंबर को जोहान्सबर्ग पहुंच गया। डॉक्टर काशिफ मुस्तफ़ा ने नेल्सन मंडेला से मुतालिक बेशुमार वाक़यात सुनाए, लेकिन एक वाक़ये ने दिल हिलाकर रख दिया। डॉक्टर साहिब के बकौल में नेल्सन मंडेला के घर नाइट ड्यूटी पर था। वो इतवार की रात थी। मंडेला देसी स्टाइल की चिकन कुर्री बड़े शौक से खाते थे। हमने उनके साथ खाना खाया और वो उसके बाद बेडरूम में चले गए। मैं रात भर उनके कमरे में रहता था। मंडेला बेडरूम में इजी चेयर पर लेट गए और उन्होंने आंखें बंद कर लीं। मैं उनके सामने सोफे पर बैठ गया। लेटे लेटे उन्होंने अचानक आंखें खोलीं और मुझसे मुखातिब होकर बोले, सुन, मैं फरवरी 1990 में जब 27 साल और 10 माह बाद जेल से रहा हुआ तो वो मेरी जिंदगी का शानदार तरीन दिन था। मैंने नए कपड़े पहने, अपना सामान लिया, अपने रिलीज ऑर्डर पर दस्तखत किए और जेल से बाहर आ गया। मैंने तवील अरसे बाद आज़ाद हवाएं, खुला आसमान और उड़ते हुए खुद मुख्तार परिंदे देखे। और मैं कभी आदेर दौड़ता था और कभी अलिफादेर, कभी आसमान की तरफ देखता था और कभी सड़क पर टहल कर कहे लगाता था। मैं यूं ही हंसता हुआ जेल के अहाते से बाहर आ गया। बाहर ड्राइवर गाड़ी लेकर खड़ा था। मैं इसके साथ बगलगीर हुआ और गाड़ी में बैठ गया। गाड़ी चल पड़ी तो मैंने ड्राइवर को रोका, कार से बाहर आया और जेल में वापस चला गया और मैं वहां मौजूद इस एक जेल वार्डन के पास गया जिसने कैद के दौरान मेरे साथ बेतहाशा जुर्म और जियादती की थी। मैं इन तमाम गोरे वार्डन से मिला और उन्हें बड़े जज्बे के साथ कहा, मैं तुम्हें अपने दिल की इंतहाई गहराई से मुआफ करता हूं। आई फॉरगिव यू फ्रॉम दी बॉटम ऑफ माई हार्ट। वो सब हैरत से मेरी तरफ देखने लगे। मैं उनसे मिलकर वापस आया, गाड़ी में बैठा और घर आ गया। नेल्सन मंडेला इसके बाद खामोश हो गए। साउथ अफ्रीका में मंडेला को प्यार से माडिबा कहा जाता है। माडिबा का मतलब बड़े अब्बा का बड़े पापा होता है। मैंने उनसे पूछा, माडिबा वाई डिड यू टू डवनस, आपको ये करने की क्या जरूरत थी? वो मुस्कराए, मेरी तरफ देखा और कहा, बेटा मैं अगर ये न करता तो मैं जेल से बाहर आकर भी बाकी पूरी जिंदगी कैदी रहता। मैंने डॉक्टर काशिफ मुस्तफ़ा से यह वाकया सुना तो मैं बड़ी देर तक सर धुनता रहा। नेल्सन मंडेला हक़ीक़ता एक बड़ा इंसान था और दुनिया के तमाम बड़े इंसान जानते, इंसान जेल हवालात से बाहर निकल कर आज़ाद नहीं होते। ये अपने दुश्मनों और जुल्म करने वालों को मुआफ़ करने के बाद रहा होते हैं। हम जब तक दूसरों को बॉटम ऑफ दी हार्ट से मुआफ नहीं करते हम इस वक्त तक कैदी रहते हैं। शायद इसीलिए रसूल अल्लाह ने फतह मक्का के बाद अपने इन तमाम दुश्मनों को मुआफ फरमा दिया था, जो मुश्किल हालात में आपके रास्ते में कांटे भी बिछाते थे, पत्थर भी मारते थे और आप पर कूड़ा भी फेंकते थे। मैंने बेशुमार बायोग्राफीज में बड़े लोगों के दूसरों को मुआफ कर देने के वाकयात पढ़े और हर बार ऐसे वाकयात के बाद दुरूद शरीफ का वर्द किया और रसूल अल्लाह की बारगाह में अर्ज किया, का हबीब अल्लाह, दुनिया का कोई भी बड़ा शख्स उस वक्त तक बड़ा नहीं हो सकता जब तक वो आपकी किसी न किसी संत पर अमल न कर ले। और नेल्सन मंडेला सियासी और समाजी लिहाज से सुन्नी था। मैंने किसी जगह उनसे मुतालिक एक और वाकया भी पढ़ा था। नेल्सन मंडेला सदर की हैसियत से अपने स्टाफ के साथ ट्रैवल कर रहे थे।
یہ راستے میں لنچ کے لیے ایک ریستوران میں رکے، یہ اسٹاف کے ساتھ کھانا کھا رہے تھے۔ انہوں نے اچانک دیکھا ریستوران کے کونے میں ایک بوڑھا انگریز اکیلے بیٹھ کر کھانا کھا رہا تھا۔ نیلسن مینڈیلا نے اسے دیکھا، دونوں کی آنکھیں چار ہوئیں۔ انگریز پریشان ہو گیا۔ مینڈیلا نے اپنے اسٹاف کے کان میں کچھ کہا، وہ لوگ اٹھے اور انگریز کی طرف چل پڑے۔ انگریز نے گھبرا کر کانپنا شروع کر دیا۔ وہ اس کے پاس پہنچے اور نہایت شائستگی سے اس سے کہا، صدر چاہتے ہیں آپ ان کے ساتھ کھانا کھائیں۔ انگریز مزید پریشان ہو گیا، لیکن سٹاف اسے منا کر صدر کی ٹیبل پر لے آیا۔ مینڈیلا کے ساتھ اس وقت سینئر وزراء بھی بیٹھے تھے اور آرمی چیف اور ایئر فورس کا سربراہ بھی۔ مینڈیلا نے اٹھ کر اس کا استقبال کیا، اسے گلے لگایا، اسے بڑے پیار کے ساتھ بٹھایا، اپنے ہاتھ سے اسے کھانا ڈال کر دیا اور گلاس میں پانی ڈال کر اس کے ہاتھ میں پکڑایا۔ وہ بیچارہ اس سلوک کی توقع نہیں کر رہا تھا، لہذا اس کے ہاتھ کپ کپا رہے تھے اور آنکھوں میں آنسو تھے۔ بہرحال قصہ مختصر، انگریز نے کھانا کھایا اور اس دوران اس نے جب بھی گلاس کی طرف ہاتھ بڑھایا، مینڈیلا نے گلاس اٹھا کر اس کے ہاتھ میں دیا۔ وہ رخصت ہونے لگا تو مینڈیلا ایک بار پھر اس سے گلے ملے اور اسے اس کی گاڑی تک چھوڑ کر آئے۔ وہ چلا گیا تو مینڈیلا کے ساتھیوں نے کہا، ہمیں انگریز ابھی تک اپنا حکمران نہیں مان رہے، لہٰذا یہ جب بھی آپ کو دیکھتے ہیں تو پریشان ہو جاتے ہیں۔ نیلسن مینڈیلا نے ہنس کر پوچھا، کیا آپ یہ سمجھتے ہیں وہ شخص اپنے سامنے ایک کالے صدر کو دیکھ کر پریشان ہو گیا تھا؟ ساتھیوں نے ایک دوسرے کی طرف دیکھا اور ہنس کر ہاں میں سر ہلا دیا۔ نیلسن مینڈیلا ایک بار پھر مسکرائے اور پھر آہستہ سے کہا، میرے دوستو یہ وجہ نہیں ہے، یہ شخص دراصل جیل میں میرا نگران تھا، وہ یہ 10 سال میرے اوپر ظلم کرتا رہا۔ میں جب پیاس سے بے حال ہو کر آس سے پانی مانگتا تھا تو یہ جیل کی سلاخوں سے دوسری طرف کھڑے ہو کر میرے اوپر پیشاب کر دیتا تھا۔ میرا آج اس سے اچانک ٹاکرا ہوا تو یہ گھبرا گیا اور میں نے محسوس کیا میں نے اگر اس کا خوف ختم نہ کیا تو یہ شاید شرمندگی سے فوت ہی نہ ہو جائے، چنانچہ میں نے اسے اپنے پاس بٹھایا، اپنے ہاتھ سے اسے کھانا کھلایا اور یہ کھانے کے دوران جب بھی پانی کی طرف ہاتھ بڑھاتا تھا تو میں اسے فوراً پانی کا گلاس پکڑاتا تھا۔ سننے والوں کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور انہوں نے مینڈیلا سے پوچھا، ماڈیبا کیا آپ کو اسے دیکھ کر غصہ نہیں آیا تھا؟ مینڈیلا نے ہنس کر جواب دیا، آیا تھا، بلکہ بہت زیادہ آیا تھا، لیکن مجھے پھر اچانک محسوس ہوا میں نے اگر آج اس کی توہین کی یا اپنی بے عزتی کا بدلہ لیا تو میں اس سے کہیں زیادہ بدتر ہو جاؤں گا، کیونکہ میں آج اس سے کئی گنا زیادہ مضبوط پوزیشن پر ہوں۔ مینڈیلا کا کہنا تھا، معاف کر دینا کائنات کا سب سے بڑا انتقام ہوتا ہے اور میں نے اسے معاف کر کے اس سے اس کی روح چھین لی، یہ اب نسلوں تک مجھے بھلا نہیں سکے گا۔ نیلسن مینڈیلا کی قید کا زیادہ عرصہ رابن آئی لینڈ میں گزرا، یہ 18 سال یہاں محبوس رہے۔ رابن آئی لینڈ کیا اور کیسا ہے اور مینڈیلا نے وہاں کس عالم میں زندگی گزاری، یہ میں آپ کو اگلے کالموں میں بتاؤں گا، لیکن سردست میں برطانوی شاعر ولیم ارنسٹ ہنلی کی نظم ان وکٹس کا ذکر کروں گا۔ نیلسن مینڈیلا قید کے سارے عرصے میں یہ نظم پڑھتے رہے، نظم کے آخری 2 مصرے ان کی زندگی کا نصب العین بن گئے۔ نیلسن مینڈیلا پوری زندگی یہ 2 مصرے گنگناتے رہے اور وہ مصرے تھے، آئی ایم دی ماسٹر آف مائی فیٹ، آئی ایم دی کیپٹن آف مائی سول۔ اب ارنسٹ ہینلے اور ان وکٹس دونوں غیر معروف تھے، لیکن نیلسن مینڈیلا نے انہیں عالمی اور ملکوتی شہرت دے دی۔ وہ ہمیشہ یہ شعر سنا کر سننے والوں سے کہتے تھے، انسان کو اپنی قسمت، فیٹ کا معمار اور اپنی روح کا کپتان خود ہونا چاہیے، اور اب جب غصے اور انتقام کے گرداب میں پھنس جاتے ہیں تو اب ماسٹر رہتے ہیں اور نہ کپتان، اب ظالموں کے قبیلے میں شامل ہو کر خود بھی ظلم کے غلام بن جاتے ہیں۔